आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। सुप्रीम कोर्ट ने तालीमी इदारों में दाखिले और सरकारी मुलाजमतों में माशी तौर पर कमजोर तबकात के लिए 10% रिजर्वेशन को बरकरार रखा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भारत की G20 सदारत के लोगो, मौजू और वेबसाइट का आगाज करेंगे। दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। भारतीय फिजाइया आज शाम अग्निवीर वायु के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू करेगी। फौजी कमांडरों की कॉन्फ्रेंस आज नई दिल्ली में शुरू हो गई है। वजीर खारजा एस जयशंकर आज रूस के 2 रोजा दौरे पर जाएंगे। पेरिस मुआहदे के मुकम्मल निफाज को यकीनी बनाने के कलीदी मकसद के साथ अक़वाम मुत्तहिदा की आबोहवा की तब्दीली से मुताल्लिक़ कॉन्फ्रेंस मिस्र में शुरू हो गई है और आज कैंसर से बेदारी का कौमी दिन मनाया जा रहा है। अब खबरें तफसील से। सुप्रीम कोर्ट की 5 जजों पर मुश्तमिल बेंच की अक्सरियत ने आइन की 103वीं तरमीम को जायज करार दिया है, जिसके तहत इख्तिसादी एतबार से कमजोर तबकों EWS को दाखिलों और सरकारी मुलाजमतों में 10% रिजर्वेशन दिया गया है। 3 जजों जस्टिस दिनेश महेश्वरी, जस्टिस बेला त्रिवेदी और जस्टिस JB पारदीवाला ने इस कानून को जायज ठहराया, जबकि 2 जजों ने इससे इख्तलाफ किया। जस्टिस S रविंद्र भट्ट ने अपने इख्तलाफी हुक्म में कहा कि यह कानून भेदभाव पर मबनी है और आइन के बुनियादी ढांचे के मुनाफी है। चीफ जस्टिस UU ललित ने भी जस्टिस S रविंद्र भट्ट की राय से इत्तेफाक किया। जस्टिस त्रिवेदी का कहना था कि EWS के लिए कोटा मखसूस किए जाने के कानून से कोई भेदभाव नहीं होता। जस्टिस महेश्वरी ने कहा कि इख्तिसादी मयार को मद्देनजर रखते हुए मुसावी ज़ाब्ते या बुनियादी ढांचे की कोई खिलाफ वर्जी नहीं होती। जनवरी 2019 में पार्लियामेंट ने आइन में 103वीं तरमीम की थी, जिसे फौरन ही सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया। कांग्रेस समेत ज्यादातर सियासी जमातों ने इस कानून की मुखालफत नहीं की थी। अदालत आलिया ने इस सिलसिले में लगभग 40 दरख्वास्तों की समाअत की, जिनमें तमिलनाडु भी शामिल है, जहां मुल्क में सबसे ज्यादा रिजर्वेशन है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए G20 में भारत की सदारत के लिए लोगो, मौजू और वेबसाइट का आगाज करेंगे। इस लोगो, मौजू और वेबसाइट से दुनिया के लिए भारत के पैगाम और तरजीहात की अक्कासी होती है। जनाब मोदी के विजन से रहनुमाई हासिल करते हुए भारत की खारजा पॉलिसी आलमी सतह पर कायदाना रोल अदा कर रही है। इस सम्त में एक अहम इक़दाम के तहत भारत आइंदा माह की 1 तारीख से G20 की सदारत संभालेगा। यह भारत को बैनुल-अक़वामी अहमियत के हामिल मामलात से मुताल्लिक़ आलमी एजेंडे में ताउन का एक मुनफरिद मौका फराहम करेगा। G20 बैनुल-अक़वामी इक़्तिसादी ताउन का एक सरकर्दा फोरम है, जिसमें तकरीबन 85% आलमी मजमूई घरेलू पैदावार, 75% से ज्यादा आलमी तिजारत और 2/3 से ज्यादा आलमी आबादी की नुमाइंदगी होती है। G20 की सदारत की अपनी मुद्दत के दौरान भारत मुल्क भर में मुख्तलिफ मकामात पर 32 मुख्तलिफ शोबों में तकरीबन 200 मीटिंगें करेगा। आइंदा बरस होने वाली G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस एक आला बैनुल-अक़वामी इज्तिमा होगा, जिसकी भारत मेजबानी करेगा। दिल्ली के इंतखाबी कमीशन ने आज दिल्ली की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन जारी होने के साथ ही नामजदगी दाखिल करने का अमल शुरू हो गया है। उम्मीदवार हफ्ते के दिन समेत कामकाज के सभी दिनों में सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे के दरमियान नामजदगी के पर्चे दाखिल कर सकते हैं। इस माह की 14 तारीख तक पर्चा नामजदगी दाखिल किए जा सकते हैं। MCD के 250 वार्डों के लिए इंतखाबात आइंदा माह की 4 तारीख को होंगे और वोटों की गिनती 7 दिसंबर को होगी। इन इंतखाबात के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों का इस्तेमाल किया जाएगा। इस वक्त कौमी राजधानी में 1,46,73,000 से ज्यादा राय दहिंदगान हैं। उमूर खारजा के वज़ीर मुमलिकत V मुरलीधरन ब्राजील के 2 रोजा दौरे पर साओ पोलो पहुंच गए हैं। वहां पिछले हफ्ते सदारती इंतखाबात मुकम्मल हुए थे, जिसके बाद उस मुल्क का यह पहला आला सतही दौरा है। वजीर मौसूफ भारत की आजादी के 75 साल पूरे होने के मौके पर कल ब्राजील की पार्लियामेंट के खास इजलास में भी शिरकत करेंगे। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। भारतीय फिजाइया आज शाम 5 बजे से अग्निवीर वायु के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू करेगी और ये इस माह की 23 तारीख को खत्म होगा। दरखास्त देने का अमल सिर्फ ऑनलाइन तरीके से ही होगा।
حکومت نے کچھ ماہ قبل اگنی پتھ اسکیم کی منظوری دی تھی، جس کے تحت 4 برس کے لیے نوجوانوں کو مسلح افواج میں بھرتی کیا جائے گا۔ 17 سے 23 سال کے افراد بھرتی کے لیے اہل ہوں گے اور ان میں سے 25% کو مستقل ملازمت دی جائے گی۔ سلامتی سے متعلق تازہ ترین اور ابھرتی ہوئی صورتحال پر غور و خوض کرنے اور بھارتی فوج کے لیے مستقبل کا لاہ عمل تیار کرنے کے لیے فوجی کمانڈروں کی کانفرنس آج نئی دلی میں شروع ہو گئی ہے۔ یہ 5 روزہ کانفرنس فوجی امور کے محکمے اور دفاع کے محکمے کے سینئر افسران کے ساتھ تبادلہ خیال کرنے کے لیے بھارتی فوج کی سینئر قیادت کے لیے ایک باقاعدہ فورم ہے۔ کانفرنس کے دوران ممتاز موضوعاتی ماہرین دور حاضر کے بھارت چین تعلقات اور قومی سلامتی کو درپیش ٹیکنالوجی سے متعلق چیلنجوں پر بھی بات چیت کریں گے۔ ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ چیف آف ڈیفنس اسٹاف، بھارتی بحریہ اور بھارتی فضائیہ کے سربراہان بھی فوج کے تینوں شاخوں کے درمیان تال میل میں اضافے سے متعلق گنجائشوں پر بھارتی فوج کی سینئر قیادت سے خطاب کریں گے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ جمعرات کو فوجی کمانڈروں سے خطاب کریں گے اور ان کے ساتھ تبادلہ خیال بھی کریں گے۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر آج روس کا 2 روزہ دورہ شروع کریں گے۔ وہ بھارت اور روس کے درمیان اعلیٰ سطح کے لگاتار مذاکرات کے سلسلے میں روس کے وزیر خارجہ سرگئی لیوروف سے بات چیت کریں گے۔ امید ہے کہ دونوں ملک سبھی 2 طرفہ معاملات پر بات چیت کریں گے اور مختلف علاقائی اور بین الاقوامی واقعات پر تبادلہ خیال کریں گے۔ ڈاکٹر جے شنکر روسی فیڈریشن کے نائب وزیر اعظم اور تجارت و صنعت کے وزیر دینس منٹوروف سے ملاقات کریں گے، جو تجارت، معیشت، سائنسی، تکنیکی اور ثقافتی تعاون سے متعلق بھارت روس بین حکومتی کمیشن کے ان کے ہم منصب ہیں۔ ڈاکٹر جے شنکر کا یہ دورہ ایسے وقت ہو رہا ہے جب روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے بھارتیوں کی تعریف کی تھی۔ اقوام متحدہ کی آب و ہوا کی تبدیلی سے متعلق فریقوں کی کانفرنس کا 27واں اجلاس COP27 کل مصر کے شہر شرم الشیخ میں شروع ہوا۔ اس کا مقصد آب و ہوا کی تبدیلی سے متعلق پیرس معاہدے کے مکمل نفاذ کو یقینی بنانا ہے۔ موسمیات سے متعلق عالمی تنظیم WMO نے کل ایک رپورٹ میں کہا کہ گزشتہ 8 برسوں میں سے ہر سال سابقہ سال کے مقابلے گرم رہا ہے۔ رپورٹ کو موسمیاتی افراتفری کی سرگزشت قرار دیتے ہوئے اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری اینٹونیو گٹرس نے کہا کہ جب COP27 اجلاس جاری ہے، ہمارا کرۂ ارض آفت کا اشارہ دے رہا ہے۔ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کرۂ ارض 19ویں صدی کے اواخر سے 1.1 ڈگری سیلسیس سے زیادہ گرم ہو گیا ہے، جس میں سے نصف گزشتہ 30 برسوں کے دوران ہوا ہے۔ شرم الشیخ میں منعقد ہونے والے COP27 سربراہ اجلاس میں 120 سے زیادہ عالمی رہنما حصہ لے رہے ہیں۔ ماحولیات، جنگلات اور آب و ہوا میں تبدیلی کے وزیر بھوپیندر یادو اس کانفرنس میں بھارتی وفد کی قیادت کر رہے ہیں۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں سوپور پولیس نے دیسی ساخت کے ایک بم کے حالیہ دھماکے کے واقعے کا پردہ فاش کیا ہے، جو شمالی کشمیر کے باندی پورہ ضلع کے کہنوسا میں ہوا تھا۔ کشمیر کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل پولیس نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ اس سلسلے میں باندی پورہ کے کہنوسا کے 2 دہشت گردوں ارشاد گنئی اور وسیم راجہ کو گرفتار کیا گیا ہے۔ آج کینسر سے بیداری کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن کینسر کی تشخیص، علاج و معالجے اور بیماری کا جلد پتہ لگانے کے بارے میں بیداری کی اہمیت اور اس کے فروغ کو اجاگر کرنے کی غرض سے ہر سال منایا جاتا ہے۔ کینسر دنیا کی سب سے جان لیوا بیماریوں میں سے ایک ہے۔ صحت کی عالمی تنظیم WHO کے مطابق کینسر کی بیماری دنیا بھر میں ہونے والی اموات کی اہم وجوہات میں سے ایک ہے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ سپریم کورٹ نے تعلیمی اداروں میں داخلے اور سرکاری ملازمتوں میں معاشی طور پر کمزور طبقات کے لیے 10% ریزرویشن کو برقرار رکھا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے بھارت کی G20 صدارت کے لوگو، موضوع اور ویب سائٹ کا آغاز کریں گے۔ دلی میونسپل کارپوریشن کے انتخابات کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ بھارتی فضائیہ آج شام اگنی ویر وایو کے لیے آن لائن رجسٹریشن شروع کرے گی۔ فوج کے کمانڈروں کی کانفرنس آج نئی دلی میں شروع ہو گئی ہے اور وزیر خارجہ ایس جے شنکر آج روس کے 2 روزہ دورے پر جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔